अस्सलाम वालेकुम जी। आई एम डॉक्टर नबीला फैसल। बीमारी के बारे में तो बहुत बातें होती हैं। हर बंदा बीमार है, हर बंदे को कोई ना कोई डिजीज़ है, हर बंदा उसका हल चाहता है। लेकिन हमारी घरेलू लाइफ में कुछ ऐसे भी मसाइल हैं कि जिनके बारे में बात करना ज़रूरी है। अच्छा जी, टुडे आई एम टॉकिंग अबाउट आवर बिलव्ड चाइल्ड, हमारे प्यारे बच्चे, हमारी ज़िंदगी का असासा, हमारा मुस्तकबिल। बच्चे हर घर में हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह मियाँ हर बंदे को साहिब औलाद करे, हर बंदे को इस नेमत से, इस रहमत से नवाजे। आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हमारे जो बच्चे हैं वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं, उनका अच्छा बुरा हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ना सिर्फ उनकी इस एज में, उनके बचपन में हम उनकी ना सिर्फ तरबियत कर रहे हैं, बल्कि उनके अगली लाइफ में आने वाले जो सर्कमस्टांसिस हैं उनकी बुनियाद भी हम बचपन में ही रख देते हैं कि हमारा बच्चा बड़ा होके कैसे ज़िंदगी गुजारेगा। आया कि वो एक कॉन्फिडेंट इंसान बनेगा, आया कि वो एक खुद एतमाद इंसान बनेगा, या फिर वो एक बिल्कुल एक आम सा इंसान रहेगा, या फिर वो एक असासे कमतरी का शिकार बच्चा बनेगा, या वो एक एंजाइटी या डिप्रेशन का पेशेंट बनेगा, या वो एक ऐसा इंसान बनेगा कि जो अपने रास्ते खुद बनाते हैं, या फिर वो एक ऐसा इंसान बनेगा जिसको दूसरों के सहारे की ज़रूरत पड़ेगी। सो आई एम टॉकिंग अबाउट टुडे कि हमारे जो बच्चे हैं हमने उनकी बुनियाद कैसे रखनी है, और हमने उनको किस तरह की तरबियत करनी है, और उनके लिए क्या अच्छा है और उनके लिए क्या बुरा है। अल्हम्दुलिल्लाह सारे वालिदैन ये जानते हैं कि उनके बच्चों के लिए क्या अच्छा है, क्या बुरा है। और वालिदैन एक ऐसी चीज़ है कि जो अपने बच्चों के लिए हमेशा अच्छा सोचते हैं, हमेशा अच्छा जो है वो सोचते हैं, और उनको हमेशा अच्छा बनाने के लिए उनको गाइड करते हैं। मेडिकली लिहाज से मैं आपको आज जो एक कॉन्सेप्ट बताने जा रही हूँ वो एक मोटिवेशन समझ सकते हैं आप लोग अपने बच्चों की तरबियत के लिहाज से, कि बच्चों को कभी भी बचपन में ज़्यादा मत डांटें, उन पे कोई किसी भी किस्म का टॉर्चर मत करें। जिस तरह से एक पंजाबी की कहावत है कि मामा ते मार दियां ही हुंदियां ने, तो मामा बिल्कुल मार दियां ही हुंदियां ने, लेकिन उस मार का बच्चों पे गलत असर होता है। बच्चों को बिला वजह टोकना, बच्चों को बिला वजह मारना, बच्चों को बिला वजह डराना, और डरा कर अब ये खुशी महसूस करना और इस बात की तस्कीन होना कि जी हमारे बच्चे तो हमारे कंट्रोल में हैं, पर हमारे बच्चे तो हमसे डरते हैं। तो आया कि क्या वो बच्चे अपने अंदर क्या फील करते हैं, क्या महसूस करते हैं। कभी आपने ये सोचा है कि बच्चे, अल्लाह ताला ने बच्चे को माँ की कोख में ही क्यों पैदा किया? क्योंकि माँ में सारी सलाहियतें हैं एक बच्चे को समझने के लिए ना। वो बड़ी एक नरम गोद है, वो बड़ी एक नरम सोच है। माँ की सोच अपने बच्चे के लिए ना हमेशा बहुत नरम रहती है, बहुत नरम रहती है। बाकी किसी दूसरे अपने खामन के लिए सख्त हो सकती है, अपने भाई बहनों के लिए सख्त हो सकती है, लेकिन अपने बच्चों के लिए बहुत ही नरम रहती है। वो हमेशा अपने बच्चों के लिए आसान से आसान रास्ता जो है वो इख्तियार करती है। सो एक साइंटिफिक जो है रिसर्च के मुताबिक जिन बच्चों को बचपन में ज़्यादा डांट पिलाई जाती है, या जिन बच्चों को ज़्यादा बचपन में टॉर्चर किया जाता है, या उनको ज़्यादा दबा कर रखा जाता है, तो वो बच्चे बड़े होकर डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो रहे हैं। बड़े होकर वो बच्चे ज़्यादा जो है वो सर्कमस्टांसिस का शिकार हो रहे हैं, उनको नफसियाती बीमारियां हो रही हैं, उनकी साइकोलॉजी जो है वो अपसेट हो रही है, वो ओसीडी का शिकार हो रहे हैं, वो बच्चे जो है शिज़ोफ्रेनिया का शिकार हो रहे हैं वो। और आहिस्ता आहिस्ता ये बीमारियां जो हैं उनमें बचपन से ही ग्रोन अप होना शुरू हो जाती हैं। सो पुराने ज़माने में हम देखते आ रहे हैं जिस तरह से हम रोज़ ब रोज़ जो है हम पुराने एनालाइज और नए एनालाइज जो हैं वो हम देखते हैं, तो हमें पता चलता है कि पुराने दौर में डिप्रेशन जो था वो कम था, पुराने दौर में डिप्रेशन कम था, पुराने दौर में एंजाइटी कम थी। लोग बड़े बहादुर हुआ करते थे, बहुत अपने हालात का मुकाबला करने वाले लोग हुआ करते थे, सुसाइड्स की रेशो कम थी। तो वो सारी वजह यही थी कि हमारे जो अल्हम्दुलिल्लाह 20वीं सदी के माँ बाप थे ना, वो अपने बच्चों के साथ एक हद तक सख्त और एक हद तक नरम थे। उनकी सख्ती जो थी वो सिर्फ और सिर्फ इस बात पर होती थी कि ये काम अच्छा है और ये काम बुरा है। उनकी सख्ती इस बात पे बिल्कुल नहीं थी कि तुम्हारे ग्रेड्स ना आए तो मैं तुम्हारे साथ ये कर दूंगा। उनकी सख्ती बिल्कुल इस बात पे नहीं थी कि तुमने इस तरह से ना खाया तो मैं तुम्हारे साथ ये कर दूंगा, किसी के घर जाके तुम इस तरह से ना बैठे तो मैं तुम्हारे साथ बड़ी सख्ती से पेश आऊंगा, तुमने इसके साथ खेलना है, इसके साथ नहीं खेलना।
اس بندے کو بلانا ہے، اس بندے کو نہیں بلانا، ٹھیک ہے، یہ ہمارے کلوز رشتہ دار ہیں، ان کو بلانا ہے، اور اس رشتہ دار سے نہیں بولنا، دادی کو نہیں بلانا، دادا کو نہیں بلانا، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، فلانا بندہ ماں باپ کے ساتھ اختلاف ہے، اس کو نہیں بلانا جی، یہ ہم ان سے بات نہیں کرنی، ان کے بچوں سے بات نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے اختلافات پرانے دور میں نہیں تھے، سب کے بچے سانجھے تھے، اور سب اپنے بچوں کو جو تھا وہ بہت ہی اچھے، یعنی کہ کسی کا بچہ آ کے کسی کے گھر میں کھانا کھا جاتا تھا، اور جو تھا ہم بالکل ہنسی خوشی جو تھے لوگ رہتے تھے، اور دسترخوان پہ کبھی اگر گھر میں کوئی بچہ موجود ہوتا تھا تو ہمیں یاد ہے کہ ہماری نانیاں دادیاں کہتی تھی کہ سارے مل کے کھانا کھاتے تھے، کوئی کھانے کے ٹائم پہ کسی دوسرے کے بچے کو یہ نہیں کہتا تھا کہ جاؤ بیٹا ہم کھانا کھانے لگے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہمارے معاشرے کا حصہ تھی، اور آہستہ آہستہ ہمارے معاشرے میں ماڈرنزم جو ہے، مینرز جو ہیں، ماڈرن، میں مینرز کے خلاف نہیں بات کر رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مینرز وہ ہوتے ہیں جو انسان کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں، چاہے وہ بچہ ہے، چاہے وہ ایک چھوٹا بندہ ہے، جو بھی ہے، چاہے وہ 50 سال کے بزرگ ہیں، یا پھر وہ ایک 10 سال کا بچہ ہے، تو آپ اس کی عزت نفس کو بالکل مجروح نہ کریں، بالکل بھی مجروح نہ کریں، کیونکہ یہی وہ کانفیڈنس ہے جو ہم بچپن سے اپنے بچوں کو دیتے ہیں، بچپن سے بچوں کے دوست بنیے، بچوں کو ایک سخت بات بھی بڑے پولائٹ طریقے سے سمجھائیے۔ یہ بات نہیں ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کو ڈانٹنا ہے تو آپ 10 لوگوں کے درمیان میں بچے کو ڈانٹ دیں، اس ٹائم بچہ وہ جو محسوس کر رہا ہوتا ہے، یقین مانیے وہ سیم فیلنگ وہی ہوتی ہے جس طرح آپ 10 بچوں میں بے عزت ہونے کے بعد، 10 لوگوں میں بے عزت ہونے کے بعد جو فیلنگ آپ کو آتی ہے وہی فیلنگ آپ کے بچوں کو آتی ہے۔ سو اپنے بچوں کو کانفیڈنس دیجیے، اپنے بچوں کو اختیار دیجیے، اپنے بچوں کو راستہ چننے کی تمیز بتائیے۔ اس میں کچھ سٹیجز آ جاتی ہیں کہ بچوں کی، اکثر مائیں کہتی ہیں کہ جی یہ بچوں کی تربیت کا ٹائم ہے، سو جب بچہ ایک بات سمجھ ہی نہیں سکتا تو اس کی تربیت کیسے ہوگی؟ 1 ایئر سے لے کر 4 ایئرس تک کا بچہ جو ہے، وہ 1 ایئر سے لے کر تقریباً 3 ایئرس تک کا بچہ جو ہے اس کو اچھے برے کی تمیز نہیں ہوتی، اور آپ جتنا مرضی آپ اس کو جتنا مرضی لیکچر دیں گے نا کہ بیٹا یہ چیز اچھی ہے اور یہ چیز بری ہے، تو وہ ادھر سے سنے گا ادھر سے نکال دے گا، کیونکہ اس کی اس ٹائم نفسیاتی کنڈیشن، اس کا جو مینٹل سٹیٹس ہے وہ اتنا نہیں ہے کہ وہ آپ کی اس بات کو سمجھ سکے۔ 1 سے لے کر 3 سال تک آپ نے اپنے بچوں کو سکھانا ہے، سکھانا کیسے ہے؟ آپ نے وہ چیزیں خود کرنی ہے، وہ جس طرح سے کھانا ہے آپ نے خود کھانا ہے، جو چیزیں آپ نے ان کو روکنی ہے وہ خود بھی نہیں کھانی ہے۔ 1 سے 3 سال تک آپ نے اپنے بچوں کو سکھانا ہے، جس میں وہ کچھ پک کریں گے، کچھ نہیں کریں گے، کچھ اپنی مرضی کی شرارتیں کریں گے، تو بچپن بڑا انمول ہوتا ہے، جو شرارتیں وہ کرتے ہیں ان کو ایک دفعہ کرنے دیں، صرف یہ کہ وہ ان کے لیے ہارمفل نہ ہو۔ دین 3 سے 7 سال تک کے بچے کو تھوڑی بہت سمجھ ہوتی ہے کہ وہ آہستہ آہستہ گروم کرنا شروع ہو جاتا ہے، وہ آپ کی بات کا مطلب سمجھتا ہے، وہ آپ کے ذو معنی الفاظ کو سمجھتا ہے، وہ آپ کے مشکل ڈیفیکلٹ ورڈ کو سمجھنا شروع ہو جاتا ہے۔ 3 سے 7 سال تک بچے کی تربیت کا ٹائم ہوتا ہے، آپ نے اس سے بتانا ہے بیٹا بڑے پولائٹ طریقے سے کہ بڑوں سے بدتمیزی نہیں کرتے، کھانا ایسے کھاتے ہیں، صبح اٹھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، یہ سارے کام جو ہے ود دا پیسیج آف ٹائم، ود دا ایج، جیسے آپ کو لگتا ہے کہ بچے کو کرنے چاہیے آپ اس کو گروم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور 7 ایئرس کے بعد یو ہیو ٹو رائٹ کہ آپ بچے سے تھوڑی بہت سختی کر سکتے ہیں، تھوڑی بہت سختی کہ آپ کو وہ سمجھ سکتا ہے، وہ اچھے برے کی اس کو تمیز ہے، اور آپ نے اس کو بتانا ہے کہ یہ بیٹا اچھی چیز ہے اور یہ بری چیز ہے، اور وہ بالکل 7 سال کا بچہ اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ لوگوں میں بیٹھ سکے، وہ لوگوں میں بات کر سکے، ٹھیک ہے، اور اس میں کانفیڈینس ہو، آپ نے اس کا کانفیڈینس بلڈ کرنا ہے۔ بچہ ڈر رہا ہے تو اس کو بتانا ہے کہ جاؤ بیٹا یہ کام کرو، کچھ نہیں ہوتا، نہ کہ آپ نے 6 جھولے لگے ہوئے ہیں تو آپ نے اس کو ڈرا کے بٹھا لینا ہے کہ تم نے اس جھولے پہ نہیں جانا، اس پہ تمہیں الٹی آ جائے گی، اور اس پہ نہیں جانا، اس پہ یہ ہو جائے گا، اور اس پہ ہو جائے گا۔ آپ بچوں کو ایکسپلور کرنے دیں، بچوں کو چیلنجز جو ہے وہ ان کا سامنا کرنے دیں۔ اگر بچہ کچھ سیکھ رہا ہے اور اس دوران گھر میں گند ڈال رہا ہے تو کوئی بات نہیں، بچہ کچھ سیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ جی، مجھے بڑی امید ہے کہ آج میں جس ٹاپک پہ بات کرنا چاہ رہی تھی وہ میری مائیں بہنوں کو ضرور سمجھ میں آیا ہوگا کہ اپنے بچوں کے ساتھ پولائٹ رہیے تاکہ وہ مستقبل میں ہونے والی سائیکولوجیکل بیماریوں سے بچ سکیں۔ تھینک یو جی، مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔